बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहबाज शरीफ ने उस असम्बली को तहलील करने की समरी सदर को भेज दी। जैसे ही समरी सदर साहब के पास गई, उन्होंने 1 मिनट नहीं लगाया, उस पर साइन कर दिए और उसी वक्त ये असम्बली डिज़ाल्व हो गई। कौन सी असम्बली? जिसके बारे में इन्हीं के मुस्लिम लीग नून के बड़े लीडर शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं कि ये पाकिस्तान की तारीख़ की बदतरीन असम्बली थी, बाइस शर्म थी। गो कि उन्होंने सारा मलबा इमरान खान के उस दौर पर डालने की कोशिश की जिस दौरान इमरान खान हुकूमत में थे और असम्बली उनके स्पीकर असद कैसर की सरबराही में चल रही थी। लेकिन इन्होंने, शाहिद खाकान अब्बासी ने, आज की हुकूमत जो आखिरी दिनों में रही, 1 साल 4 माह रही, उसको भी माफ़ नहीं किया। उसको भी कहा कि आपका रवैया भी कुछ दुरुस्त नहीं था, और साथ ये भी कहा कि उम्मीद करते हैं कि आइंदा जो असम्बली आएगी वो कुछ बेहतर होगी। ये शाहिद खाकान अब्बासी की तरफ से इस असम्बली के बारे में कहा गया, बाइस शर्म उसको करार दिया और तारीख़ की बदतरीन असम्बली भी कहा। इनके पास एक बेहतरीन मौका था, इसको बेहतरीन असम्बली बनाने का। 1.5 साल तक ये लोग इक़्तिदार में रहे और जाते हुए शहबाज शरीफ साहब जिस तरह से समरी पर दस्तखत कर रहे थे, जो खबरें सामने आई उनके मुताबिक ये है कि शहबाज शरीफ साहब पर एक किस्म की रिक्कत तारी थी, उनकी आंखों में आंसू आ गए थे, छूटती नहीं है मुंह को ये काफर लगी हुई। इक़्तिदार का ऐसा चस्का कि शहबाज शरीफ साहब छोड़ने के लिए तैयार नहीं थे। अपने इक़्तिदार का जो उनके हाथ में इत्तेफाक से आ गया था, जैसे कि किसी के पाँव के नीचे बटेरा आ जाए या फिर अंधे के हाथ में बटेरा आ जाए, उसको छोड़ने के लिए उससे ज़्यादा फिर खुशकिस्मत कौन हो सकता है। शहबाज शरीफ साहब भी इसी तरह से इक़्तिदार में आ गए और छोड़ते हुए इनको फिर बड़ी तकलीफ़ हो रही थी। शहबाज शरीफ ने समरी तैयार करने में, सोचने में 1 हफ़्ता लगा दिया, जबकि सदर अलवी के पास ये समरी गई तो उन्होंने 1 मिनट लगाया और वही समरी जिस पर दस्तखत करते हुए शहबाज शरीफ की आंखों में आंसू आ गए, उसी समरी पर दस्तखत करते हुए सदर आरिफ अलवी के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। शहबाज शरीफ साहब अपने दौर को कितना तवील देना चाहते थे, इनकी तो शायद यही मर्ज़ी थी कि हमें ही मज़ीद 2-3 साल दे दिए जाएँ, इंतखाबात ना हों। ये किस बुनियाद पर कहा जा सकता है? इसीलिए कि नाज़रीन आपके सामने है कि कब से ये कह रहे थे कि हम असम्बलियाँ 2-3 दिन पहले उसकी आइनी मुद्दत पूरी होने से तोड़ देंगे। तो इसके लिए इन्होंने तैयारी क्या की थी? एक तो शहबाज शरीफ साहब की तरफ से 9 तारीख को आखिरी वक्त उन्होंने समरी भेजी, दूसरा फिर इनकी तरफ से निगरान वज़ीर आज़म का ऐलान हो जाना चाहिए था। वो ऐलान क्यों नहीं हुआ? अभी तक भी नहीं हुआ। क्यों इतना डिले किया गया? सिर्फ इसलिए कि शहबाज शरीफ को कानून के मुताबिक 3 दिन वज़ीर आज़म मज़ीद रहने का मौका मिल जाए। अगर इन्होंने निगरान वज़ीर आज़म का ऐलान किया होता तो जैसे ही असम्बली ख़त्म होती, शहबाज शरीफ साहब भी साबिक हो जाते, ये भी अपने घर चले जाते। लेकिन उन्होंने जानबूझकर राजा रियाज को, वो आए इनके पास मीटिंग के लिए, तो उनको कह दिया गया कि तुम मसरूफ़ हो, जाओ जाके बताओ कि तुम मसरूफ़ हो, इसलिए आज मुलाकात नहीं हो सकती, कल मुलाकात होगी। ये कल की बात है। जिस दिन शहबाज शरीफ साहब ने ये समरी तैयार की थी, सिर्फ़ और सिर्फ अपनी वज़ारत उज़्मा को 2-3 दिन तक आगे बढ़ाने के लिए शहबाज शरीफ साहब ने इस तरह का ये ड्रामा किया। आखिरकार कितने दिन और निकाल लेंगे? 3 दिन। बाकी कहा जा रहा है कि कानून के मुताबिक 8 दिन में निगरान वज़ीर आज़म का ऐलान करना होता है, लेकिन शहबाज शरीफ साहब को किसी ने यह बताया कि 3 दिन में ऐलान करना है। हो सकता है शहबाज शरीफ को आकर कुछ लोग बता दें कि जनाब आप तो मज़ीद 8 दिन भी वज़ीर आज़म रह सकते हैं, तो शहबाज शरीफ साहब अपने आप को मज़ीद 8 दिन के लिए एक्सटेंड करवा लें। तो बाकी निगरान हुकूमत जो भी आनी है, उस हवाले से अगर निगरान वज़ीर आज़म का ऐलान कर दिया गया होता तो अब तक निगरान सेटअप सामने आ जाता। तो ये भी एक तरह का लोगों को इंतज़ार की सूली पर शहबाज शरीफ साहब की तरफ से लटका दिया गया है कि निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा, निगरान सेटअप कौन होगा। अब जलील अब्बास जिलानी साहब का नाम लिया जा रहा है। इसके अलावा भी कई नाम सामने आए थे, वो आपके सामने हैं, जैसे नजम सेठी हैं, हामिद मीर हैं, मियाँ आमर हैं, हफीज़ शेख हैं, खलीलुर रहमान रमदे हैं, फवाद हसन फवाद हैं, और भी बहुत से नाम गर्दश करते रहे। तो बड़ी आसानी हो गई इनके लिए निगरान सेटअप बनाने के लिए कि इनमें से एक को वज़ीर आज़म बना दिया जाए और बाकी जितने भी हैं जिनके नाम लिए जा रहे थे उनको निगरान काबीना में शामिल कर लिया जाए। मोहसिन बेग साहब भी अपने आप को वज़ीर आज़म का बहुत बड़ा उम्मीदवार समझ रहे। अब तो फैसल वावडा का नाम भी निगरान वज़ीर आज़म के तौर पर लिया जा रहा है। तो इन सब को हो सकता है कि निगरान सेटअप बनाने वाले काबीना में एडजस्ट कर लें। बाहर निगरानों की एक अवलीन शर्त होती है कि उसका गैर जानबदार होना ज़रूरी है। देखते हैं कि ये कितने गैर जानबदार होंगे। कई लोग तो गैर जानबदारी का
اس طرح سے مضحکہ اڑا رہے ہیں کہ نام دے دیا گیا اسحاق ڈار صاحب کا کہ ان کو نگران وزیر اعظم بنا دیا جائے، تو وہ کتنے غیر جانبدار ہوں گے اگر وہ نگران وزیر اعظم بن جاتے ہیں یا وہ بنا دیے جاتے۔ تو عمران خان کو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ غیبی امداد مل گئی ہے، جیل میں بیٹھے ہوئے، وہ کس طرح سے غیبی امداد مل گئی؟ کیونکہ ان کی طرف سے، ان حکمرانوں کی طرف سے عمران خان کو فکس کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کی گئی، ان پر غداری، دہشت گردی، قتل، اقدام قتل اور کیا کچھ نہیں ہے جس کے تحت ان پر مقدمہ نہیں چلایا گیا، اور سائفر کا مقدمہ بھی ان پر سیکرٹ ایکٹ کے تحت چلانے کی تیاریاں ہو رہی تھی۔ تو اسی دوران امریکی دی انٹرسیپٹ، وہ تھنک ٹینک ہے یا کوئی ویب سائٹ ہے، اس کی طرف سے اب کہا گیا ہے کہ یہ ہے وہ سائفر جو عمران خان نے جلسوں میں دکھایا تھا، اس سے وہ حقیقت واضح ہو کر سامنے آ گئی ہے جو عمران خان کہتے تھے کہ مجھے اقتدار سے ہٹانے کے لیے امریکہ نے کام کیا، ہمارے سفیر کو ڈونلڈ نے جو کچھ کہا تھا وہ سارا کچھ اس ویب سائٹ کی طرف سے اب بتا دیا گیا ہے، جس میں واضح طور پر کہا گیا ہے کہ یہ کہا گیا تھا پاکستان کو، عمران خان کو اگر عدم اعتماد کے ذریعے نہیں ہٹایا تو پھر نتائج بھگتنے کے لیے تیار ہو جائے۔ اور عمران خان نے تو یہ بار بار کہہ کے پاکستانیوں کو، پوری دنیا کو ازبر کروا دیا تھا کہ امریکی سائفر میں کیا لکھا گیا تھا۔ اس کے علاوہ بھی بہت سی چیزیں جو عمران خان نے نہیں بتائی تھیں وہ اس سائفر میں موجود ہیں۔ یہ جو ابھی لیک ہوا ہے، رانا ثناءاللہ کی طرف سے کہا گیا کہ عمران خان کے پاس یہ کاپی تھی تو انہوں نے لیک کیا ہوگا۔ تو یہ بہرحال رانا ثناءاللہ بھی گھر بیٹھ کر ایسا پروپیگنڈا کر سکتے ہیں، کیونکہ رانا ثناءاللہ اور یہ جو جانے والی حکومت ہے، ان کے پاس اس طرح سے اب پی ٹی وی کو، ہر چینل کو استعمال کرنے کے ذرائع اس طرح سے نہیں رہے جس طرح سے پہلے ڈنڈے کے زور پر، بندوق کے زور پر یہ سارا کچھ کرا لیتے تھے۔ اب حقائق سامنے آ رہا ہے، عمران خان کو ان کے حامی کہہ رہے ہیں کہ جیل میں بیٹھے ہوئے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک غائبی مدد مل گئی ہے، اور یہ واضح ہو گیا ہے کہ یہ لوگ جو امپورٹڈ تھے یہ کس کے کہنے پر لائے گئے تھے، کون ان کے پیچھے تھا، اور جنرل باجوہ نے کس طرح سے سازش کی تھی۔ یہ جو ابھی کنٹینٹ سائفر کا لیک ہوا ہے، اس سے ایک ایک چیز واضح ہو گئی ہے کہ عمران خان کو کس طرح سے ہٹایا گیا، اور جو کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو ہٹانے کی یہ وجہ تھی، وہ وجہ تھی، ابھی جو کنٹینٹ لیک ہوا ہے اس سے تو یہ واضح ہوتا ہے کہ عمران خان کو سزا دی گئی ہے روس کا دورہ کرنے کی، اور یہ پھر کس نے امریکیوں کو کہا کہ عمران خان اپنی مرضی سے روس گئے ہیں، اپنی مرضی سے انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں، یہ سارا کچھ اس کے کنٹینٹ میں موجود ہے جو سائفر میں تھا۔ باقی جاتے جاتے شہباز شریف صاحب کابینہ کی اجلاس سے خطاب کرتے ہیں، قومی اسمبلی میں بھی بولتے ہیں، ہر جگہ پر انہوں نے یہ بتانے کی بجائے کہ کس طرح ہم بحرانوں سے نکل سکتے ہیں، انہوں نے اپنی ساری کی ساری تقریر عمران خان کی کردار کشی کے حوالے سے کر دی، اور اس میں وہ یہ بھی کہتے رہے عمران خان کے جیل جانے میں ہمیں خوشی نہیں ہوئی، حالانکہ ان کی طرف سے مٹھائیاں بانٹی گئی اور کیا کچھ نہیں ہوا، اور ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم نے کسی اپنے مخالف کے ساتھ کسی قسم کی زیادتی نہیں کی، اور ہمارا دور بہترین دور تھا۔ کیسا بہترین دور تھا؟ اندازہ کیجئے کہ مہنگائی کہاں تھی، اب کہاں پہ ہے، پیٹرول کی قیمتیں، بجلی کی قیمتیں، باقی سارا کچھ آپ کے سامنے ہے جو کچھ اس حکومت کی طرف سے کیا گیا۔ اور ساتھ شہباز شریف صاحب نے بڑا دعویٰ کیا کہ ہم نے کوئی انتقامی کارروائی نہیں کی، عمران خان پر 200 سے زائد مقدمات، اور پھر اعظم سواتی کے ساتھ کیا ہوا، شہباز گل کے ساتھ کیا ہوا، فواد چودھری کے ساتھ کیا ہوا، ارشد شریف کو کہاں پہ لے جا کر قتل کیا گیا، عمران ریاض خان کہاں ہیں، باقی صحافیوں صدیق جان، جمیل فاروقی، سمیع ابراہیم، صابر شاکر، معید پیرزادہ، اور اس کے علاوہ بھی بے شمار صحافی اور پی ٹی آئی کے کئی لیڈر اب بھی جیلوں میں ہیں۔ یہ سارا کس کا کیا دھرا ہے؟ اور شہباز شریف صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں نے حق اور سچ کے ساتھ حکمرانی کی ہے۔ تو ناظرین اس سے اندازہ کر لیں کہ شہباز شریف صاحب کتنے سچے تھے، کتنے حق پر تھے، کیسی حکمرانی کی، اور عوام کو وہ جاتے ہوئے کیا دے کے گئے۔ بجلی کی قیمتوں کا ذرا فی یونٹ پتہ کریں تو پتہ چل جائے گا کہ شہباز شریف کی یہ حکومت عوام کی کتنی خیر خواہ تھی۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔